वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 10 के लिए उर्दू कवायद यानी कि उर्दू ग्रामर पढ़ाने जा रही हूँ। इस वीडियो में मैं आपको जान पहचान कोर्स बी वाले बच्चों के लिए वाहिद जमा बताऊंगी। सबसे पहले वाहिद की डेफिनेशन जान लो कि वाहिद किसे कहते हैं। वाहिद यानी कि सिंगल जितनी भी चीज़ें होती हैं उन सभी को वाहिद कहते हैं, पर डेफिनेशन इस तरह से लिखेंगे एग्ज़ाम में। वे इसम जो सिर्फ़ एक शख्स, चीज़ या एक जगह को ज़ाहिर करे। वे इसम जो सिर्फ़ एक शख्स, चीज़ या एक जगह को ज़ाहिर करे, जैसे कि एक कलम, एक मकान, एक स्कूल, एक औरत वग़ैरह। इसी तरह से जमा किसे कहते हैं। वे इसम जिससे एक से ज़्यादा अशख़ास या फिर चीज़ें या जगहें ज़ाहिर हों। जमा किसे कहते हैं। वे इसम जिससे एक से ज़्यादा अशख़ास, चीज़ें या जगहें ज़ाहिर हों, जैसे कि किताबें, औरतें, मकानात वग़ैरह। तो आपको समझ में आ गया होगा। अब एग्ज़ाम में जो कि आपसे वाहिद जमा पूछे जा सकते हैं उसके कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं जो कि हर हाल में एग्ज़ाम में पूछे जाएंगे। सभी एग्जाम्पल करवा रही हूँ, स्पेलिंग के साथ करवाऊँगी, ताकि जिन बच्चों को उर्दू अच्छे से पढ़नी नहीं आती है वे भी उर्दू पढ़ना सीख जाएँ, और जिन बच्चों को उर्दू पढ़नी आती है उनकी उर्दू और स्ट्रॉन्ग हो जाएगी स्पेलिंग के साथ पढ़ने से। जैसे कि एहसान की जमा क्या होगी। एहसानात। अलिफ है एह, सिन अलिफ सा, नून अलिफना ते, एहसानात। ख़त का खतूत, खे तोए वाव तो ते, खतूत। उस्ताद का उस्ताज़ा, अलिफ सिन उस, ते अलिफ सिन अलिफ सा, ते जे है उस्ताज़ा। सबब का असबाब, अलिफ सिन अस, बे अलिफ बा, बे असबाब। अमीर का अमरा, अलिफ मीम अम, रे अलिफ हमज़ा, अमरा। मदद का इमदाद, अलिफ मीम इम, दाल अलिफ दा, दाल, इमदाद। आफत का आफात, अलिफ मद आ, फे अलिफ फ़ा, ते, आफात। सुल्तान का सलातीन, सिन लाम अलिफ ला, ते छोटी ये, नून, सलातीन। अमर का अमूर, अलिफ मीम वाव रे, अमूर। शायर का शोरा, शिन एन रे अलिफ रा, शोरा। अदीब का अदबा, अलिफ दाल अद, बे अलिफ बा, अदबा। शरीफ का शरफा, शिन रे शर, फे अलिफ फ़ा, शरफा। बाग का बागात, बे अलिफ बा, गैन अलिफ गा, ते, बागात। इल्म का अलूम, एन लाम वाव मीम, अलूम। बेगम का बेगमात, बे बड़ी ये, गाफ मीम अलिफ मा, ते, बेगमात। बे बड़ी ये, गाफ मीम अलिफ ते, बेगमात। यहाँ पर एक ही आवाज़ आई है तो इसका मतलब यहाँ पर बड़ी वाली ये है। हमेशा ध्यान रखना कि जहाँ पर भी एक ही आवाज़ आएगी तो वहाँ पर बड़ी वाली ये होगी। हक का हकूक है, काफ वाव है, बड़ा काफ वाव, काफ। हकूक। रस्म का रसूमात, रे सिन वाव सू, मीम अलिफ मा, ते, रसूमात। फ़र्ज़ का फ़राइज़, फ़े रे अलिफ रा, हमज़ा ज़ुआत, फ़राइज़। अब फ़राइज़ के अंदर यहाँ पर हमज़ा है तो हमज़ा की अलामत के लिए क्या क्या पढ़ा जाता है। हमज़ा की आवाज़ किस किस की होती है। ए की, ई की, आई की, ओ की और यू की। जहाँ पर भी आवाज़ निकालनी हो किसी भी लफ्ज़ के बीच में तो वहाँ पर हमज़ा लगा देते हैं, इस बात को ध्यान रखना। तस्वीर का तस्वीर, ते स्वाद अलिफ सा, वाव छोटी ये, रे, तस्वीर। मरज़ का अमराज, अलिफ मीम अम, रे अलिफ रा, ज़ुआद, अमराज। तजवीज़ का तजावीज़, ते जिम अलिफ जा, तजा, वाव ये जेवीज़, तजावीज़। मंज़र का मनाजिर, मीम नून अलिफ ना, मना, ज़ोए रे ज़िर, मनाजिर। तोहफ़े का तहाइफ़, ते है अलिफ हा, हमज़ा फ़े तहाइफ़। तकलीफ़ का तकालीफ़, ते काफ अलिफ का, लाम छोटी ये, फ़े, तकलीफ़। यहाँ पर ई की आवाज़ आई है तो जहाँ पर भी ई की आवाज़ आती है वहाँ पर किसका मत क्या होती है, छोटी वाली ये। याद रखना कि जहाँ पर भी ई की आवाज़ आएगी वहाँ पर छोटी ये होगी। अब जिस्म का अजसाम, अलिफ जीम अज, सिन अलिफ सा, मीम अजसाम। शख्सियत का शख्सियात, शिन खे शख, स्वाद ये, स्वाद छोटी ये, अलिफ ते, शख्सियात। अब स्वाद के बाद ई की आवाज़ आई है इसलिए यहाँ पर पढ़ने में छोटी वाली ये को पढ़ा जाएगा। खातून का ख़वातीन, खे वाव अलिफ वा, ख़ुवा, ते छोटी ये, नून, ख़वातीन। ते के बाद ई की आवाज़ आई, इसका मतलब छोटी वाली ये को पढ़ा जाएगा। शख्स का अशख़ास, अलिफ शिन अश, खे अलिफ खा, स्वाद अशख़ास। दफ्तर का दफ़ातर, दे फ़े दाल, फ़े अलिफ वा, तेरे तर, दफ़ातर। ख़बर का अखबार, अलिफ खे अख, बे अलिफ बा, रे, अखबार। मुल्क का ममालिक, मीम अलिफ मा, मुमा, लाम का फ्लिक, ममालिक। शजर का अशजार, अलिफ शिन अश, जिम अलिफ जा, रे, अशजार। इसी तरह से हुकुम का अहकाम, अलिफ है एह, काफ अलिफ का, मीम, अहकाम। आज़ो
یعنی کہ جسم کا کوئی بھی حصہ اسے اعضو کہتے ہیں۔ این زواد واو زو اعضو، اعضو کا اعضا، الف این آ زواد الف سا اعضا، فعل کا افعال، الف فے اف این الف آ لام افعال، عنصر کا عناصر، این نون الف نا انا زواد رے سر عناصر، عمل کا اعمال، الف این آ میم الف ما لام اعمال، وزیر کا وزرا، واو زے وز رے الف را وزرا، ملک کا املاک، الف میم ام لام الف لا کاف املاک، فوج کا افواج، الف فے اف واو الف وا جم افواج، غریب کا غربا، غین رے غر بے الف با حمزہ غربا، الف خے اخ تے چھوٹی یہ، الف رے اختیار، یہاں پہ تے کے بعد ای کی آواز آئی ہے اس لیے چھوٹی والی یہ کو پڑھا جائے گا اسپیلنگ میں۔ ایسے ہی اختیارات، الف خے اخ تے چھوٹی یہ الف رے الف تے اختیارات، نور کا انوار، الف نون ان واو الف وا رے انوار، معاملہ کا معاملات، میم این الف ما میم لام الف لا تے معاملات، مسجد کا مساجد، میم سین الف سا مسا جم دال جد مساجد، احساس کا احساسات، الف اہ سین الف سا تے احساسات، فکر کا افکار، الف فے اف کاف الف کا رے افکار، سہولیت کا سہولیات، سین ہے واو ہو سہو، لام یہ الف تے سہولیات، لام کے بعد چھوٹی یہ پڑھا جائے گا کیونکہ ای کی آواز آئی ہے۔ اسی طرح سے ہے فائدے کا فوائد، فے واو الف حمزہ دال فوائد، نقصان کا نقصانات، نون بڑا کاف سواد الف سا نون الف نا تے نقصانات، قانون کا قوانین، بڑا کاف واو الف وا نون چھوٹی یہ نون قوانین، نون کے بعد ای کی آواز آئی ہے اس لیے یہ کو چھوٹی یہ پڑھا جائے گا، اگر ے کی آواز آتی تو بڑی یہ پڑھا جاتا۔ مزار کا مزارات، میم زے الف سا رے الف را تے مزارات، شعر کا اشعار، الف شین اش این الف آ رے اشعار، طرف کا اطراف، الف توئے ات رے الف را فے اطراف، حال کا احوال، الف ہے اہ واو الف وا لام احوال، عمارت کا امارات، این میم الف ما اما رے الف را تے امارات، فرد کا افراد، الف فے اف رے الف را دال افراد، ولی کا اولیاء، الف واو او لام یہ الف یا اولیاء، ترکیب کا تراکیب، تے رے الف را ترا کاف چھوٹی یہ بے تراکیب، کاف کے بعد ای کی آواز آئی ہے اور یہاں پر اے یہ ہے اس کا مطلب یہ چھوٹی والی یہ ہے، اگر اے کی آواز آتی تو بڑی والی یہ کو پڑھا جاتا۔ کھنڈر کا کھنڈرات، کھے نون کھن ڈے رے الف را تے کھنڈرات، مشکل کا مشکلات، میم شین مش کاف لام الف لا تے مشکلات، تعمیر کا تعمیرات، تے این تا میم چھوٹی یہ رے الف را تے تعمیرات، وقت کا اوقات، الف وا او کاف الف کا تے اوقات، خصوصیت کا خصوصیات، خے سواد واو سو سین یہ الف چھوٹی یہ الف تے خصوصیات، کیونکہ ای کی آواز آئی ہے اس کا مطلب چھوٹی یہ پڑھا جائے گا یہاں پر۔ جزو کا اجزا، الف جیم اج زے الف سا اجزا، تحریک کا تحریکات، تے ہے رے چھوٹی یہ تحریک کاف الف کا تے تحریکات، یہ چھوٹا والا کاف ہے۔ خدمت کا خدمات، قید الخد میم الف ما تے خدمات، لفظ کا الفاظ، الف لام الف الف وا زوئیں الفاظ، قاعدے کا قواعد، باغ کا باغات، بے الف وا غین الف غا تے باغات، سبزہ زار کا سبزہ زارو، سین بے صف زے ہے سبزہ زے الف زا رے واو رو سبزہ زارو، چرند کا چرندو، چے رے چر نون دال واو نون غنہ چرندو، پرند کا پرندو، پے رے نون دال واو نون غنہ پرندو، طرف کا اطراف، الف توئیں ات رے الف را فے اطراف، اطلاع کا اطلاعات، الف توئیں لام الف این الف تے اطلاعات، تجربہ کا تجربات، تے جیم رے تجر بے الف با تے تجربات، جذبہ کا جذبات، جے زے جز بے الف با تے جذبات، اعزاز کا اعزازات، الف این زے الف تے اعزازات، انعام کا انعامات، الف نون الف آ انا میم الف ما تے انعامات، احساس کا احساسات، الف ہے اہ سین الف سا تے احساسات، خیال کا خیالات، خے یہ الف یا لام الف لا تے خیالات، اختلاف کا اختلافات، الف خے اخ
تے لام الف لا فے الف وا تے اختلافات، مقام کا مقامات، میم کاف الف قا میم الف ما تے مقامات۔ تو یہاں سے میں نے آپ کو سبھی واحد جمع اسپیلنگ کے ساتھ پڑھ کر بتا دیے ہیں۔ اب اگر آپ کو یہ ویڈیو آپ کے لیے یوزفل لگتی ہے تو پلیز چینل سبسکرائب کر دو اور ویڈیو کو لائک کر دو۔